अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सहाफ़ी में मतीउल्लाह जान। गरीब आदमी का 1 लीटर पेट्रोल और अमीर आदमी और बड़े अफसरान की पूरी मुफ्त पेट्रोल की टंकियाँ, जिनके अखराजात हुकूमत, सरकार, और सच्ची बात तो ये है कि गरीब आदमी ही बर्दाश्त करता है, जिसको आप टैक्स कहते हैं। और आज के इस प्रोग्राम का आगाज़ भी हम आम आदमी के इन मसाइल के हवाले से बात करेंगे। कुछ अर्सा पहले से ही बारिशें, सैलाब, मगर अब पेट्रोल की कीमतों से जो तूफ़ान आने वाला है उससे गरीब आदमी की ज़िंदगी पर क्या असर पड़ेगा, ये मामला भी आज हम रखेंगे। 3 सीनियर सहाफ़ी और तजज़ियाकार हमारे साथ मौजूद हैं। मज़हर अब्बास, हफीज़ुल्लाह नियाज़ी और अमीर अब्बास, किसी तारफ़ के मोहताज नहीं, बहुत जाने पहचाने चेहरे हैं। तो इन तमाम मसाइल के हवाले से गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे मज़हर अब्बास साहब, हफीज़ुल्लाह नियाज़ी साहब और अमीर अब्बास साहब, और आगे जाके यकीनी तौर पे जो मुल्क की सियासी सूरत हाल है उस पर भी बात करेंगे। मगर आज मैं पेट्रोल की कीमतों की तरफ भी आने से पहले एक ऐसा सवाल आपके सामने रखने जा रहा हूँ जिसका सामना हमें बतौर सहाफ़ी हर रोज़ अवामी जगहों पर करना पड़ता है, और वो आपको भी पता है वो सवाल क्या है। मज़हर अब्बास साहब, अमीर अब्बास साहब और हफीज़ुल्लाह नियाज़ी साहब, एक ही सवाल है, और अगर मैं भी वही सवाल आपसे करूं ताकि हर रोज़ हमें इस सवाल का सामना शायद ना करना पड़े, तो वो सवाल क्या है? वैसे मैं अगर आपसे पूछूं तो ये सबको मालूम तो है। मज़हर अब्बास साहब, क्या आमतौर पे लोग आपसे आके पूछते हैं क्या होने वाला है? सही, ये बिल्कुल बेसिक सा क्वेश्चन होता है। वो जाहिर है वो ये समझते हैं कि शायद हमें बहुत सी चीज़ें पता हैं। वो ये समझते हैं कि अगर हम उनसे कुछ समझाने की कोशिश भी करें या ये कहें कि हम ये रोज़ बात करते रहते हैं, तो वो कहते हैं कि वो बात बताएं जो आप टीवी पर नहीं कर सकते। सही। तो ये आपने कहा ना क्या होने वाला है। मैं मगर साहब कता कलामी माफ में इस जुमले को लेके थोड़ा सा गेस्ट की तरफ चलता हूँ, एक जुमला उनसे ले लेते हैं। अमीर अब्बास साहब, आपसे आमतौर पे आम आदमी क्या सवाल करता है आके? देखिए, 2 तरह के सवाल होते हैं। एक तो सवाल होता है कि इमरान खान का क्या बनेगा मुस्तकबिल। दूसरा, लोगों ने एक और सवाल करना शुरू कर दिया चंद हफ्तों से। वो ये सवाल है कि जिस हद तक पाकिस्तान में डेमोक्रेसी की स्पेस श्रिंक हो रही है, जिस तरह पाकिस्तान के निज़ाम इंसाफ को बिल्कुल उसको गुलाम बना दिया गया है, जिस तरह पाकिस्तान में कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म जो है उसको रंगेदा जा रहा है, ये सवाल कोई आम आदमी, ये सवाल मज़हर अब्बास साहब आम आदमी तो नहीं कर सकता है, तो बड़ा कोई खास आदमी, पढ़ा लिखा आदमी, उसको खास अल्फाज में बयान करो, लेकिन आम आदमी का सवाल ये होता है कि जो कुछ हो रहा है। चले मेरे पास साहब, मैं आपसे इसका जवाब भी लूंगा। हफीज़ुल्लाह नियाज़ी साहब, आपसे आम आदमी पहला सवाल क्या करता है? हुकूमत टाइम पूरा करेगी कि नहीं करेगी? अच्छा, और ये सवाल मैं 60 साल से सुन रहा हूँ। अच्छा, ये पहला सवाल होता है। वो हमारी शक्लें देखते हैं ये हुकूमत चल पाएगी कि नहीं चल पाएगी। चलें फिर जवाब लेने का आगाज भी नियाज़ी साहब हम आपसे ही करते हैं। पहले आप अपने सवाल का जवाब दें जो आम लोग आपसे करते हैं, क्या हुकूमत अपना टाइम पूरा करेगी या नहीं? आप उसका जवाब भी दे दें ताकि मैं फिर बाकी दोस्तों से पूछ लूँ। मेरा जवाब वही होता है कि आज तक तो मैंने किसी वज़ीर आज़म को टाइम पूरा करते नहीं देखा, तो ये क्यों करेगी? बस ठीक है, बिल्कुल सही। और पाकिस्तान के अंदर मुझे अक्सर कहते हैं, मैं कहता हूँ जी कि आप कुछ कर लें, जब तक पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं लाएंगे सही ये मुल्क आगे नहीं बढ़ पड़ेगा। तो कहते हैं, मुझे किसी ज़मींदार ने पूछा, उन्होंने कहा जी कैसे आएगी, अब पॉलिटिकल जो है अदम इस्तेकाम क्या है? मैंने कहा ये है कि लोग ये सवाल पूछा छोड़ दें जो मोदी के बारे में नहीं कहा जाता इलेक्शन के बाद, या किसी दूसरे के बारे में नहीं कहा जा सकता। ये पाकिस्तान में से पूछा जाता है जो ये कुछ बनती है सियासी, कि वो टाइम पूरा करेगी कि नहीं करेगी। ठीक है, चले मज़हर अब्बास साहब, क्विकली आपने अपना ही जो सवाल बताया कि जो लोग आपसे पूछते हैं कि क्या होने वाला है, तो आप उसका क्या जवाब देते हैं? मैं तो बहुत सिंपल सी बात करता हूँ। मैंने कहा कि देखिए, जो होता रहा है वही होता रहेगा। अगर आप ये समझ रहे हैं कि चीज़ें बड़ी बेहतर हो जाएंगी, तो मुझे नहीं लगता बेहतर हो जाएंगी। आपकी तरह मैं भी दुआ कर सकता हूँ। फिर उसका अगला सवाल ये होता है कि ये कब जा रहे हैं।
کیونکہ اور یہ سوال وہ کیوں کرتا ہے؟ وہ سوال اس لیے کرتا ہے کہ وہ یہ توقع کرتا ہے کیونکہ وہ مطمئن نہیں ہوتا. اچھا یہ وہ سوالات ہیں جو بدقسمتی سے ایک عام آدمی تقریباً ہر گورنمنٹ میں یہ کر رہا ہوتا ہے کیونکہ وہ مطمئن نہیں ہوتا. اور ہماری جو لوگ حکومتیں ہیں، سیاستدان ہیں، وہ ایک عام آدمی سے کٹ جاتے ہیں جب الیکشن ہو جاتا ہے. تو اس کے جواب کیا دیتے ہیں آپ؟ تو اس لیے اس کے سوالات میں یہی جواب دیتا ہوں ان سے کہ پہلی چیز یہ کہ آج جو کل کیا ہونے والا ہے یہ مجھ کو آج نہیں پتا. یہ حکومت چل پائے گی نہیں چل پائے گی یہ وہ مطمئن نہیں ہوتا. اور وہ اس کا اگلا سوال یہ ہوتا ہے کہ آپ ہم سے کچھ چھپا رہے ہیں. تو وہ یہ ایکسپیکٹ کرتا ہے مجھ سے کہ میں اسے مطمئن کروں. میں اسے مطمئن کروں یہ گورنمنٹ رہے گی، میں اسے مطمئن کروں یہ گورنمنٹ کل چلی جائے گی، میں اس سے مطمئن کروں کہ مہنگائی کم ہو جائے گی. اور یقین جانے کہ میں اسے مطمئن نہیں کر پاتے. امیر عباس صاحب میں واپس آتا ہوں. مدن صاحب میں واپس آتا ہوں معذرت کے ساتھ. امیر عباس صاحب آپ نے بھی ایک سوال کیا تھا کہ عمران خان کا کیا بنے گا، کیا ہوگا عمران خان کے ساتھ، تو آپ اس کا کیا جواب دیتے ہیں عام آدمی کو اس کی تسلی کے لیے؟ دیکھیں میں تو عام آدمی کو جواب دیتا ہوں کہ عمران خان کو کوئی معجزہ ہی باہر نکال سکتا ہے. کوئی انسانی کوشش عمران خان کو باہر نہیں نکال سکتا. اچھا وہ جو ہوگا معذرت کے ساتھ میرے پاس صاحب آپ کہتے ہیں معجزہ ہی نکال سکتا ہے، تو آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں جو بھی ہوگا وہ کوئی معجزہ ہی ہوگا؟ مطلب دیکھیں کیونکہ میڈیا آپ دیکھ رہے ہیں، آپ خود اس کے متاثرہ فریق ہیں، آپ کے ساتھ خود کیا ہوا. جوڈیشری آپ دیکھ رہے ہیں 26ویں ترمیم کے بعد اس کا کیا حشر ہو چکا ہے. آپ کے تمام جو ایگزیکٹو کے ادارے ہیں، پولیس، نیب، ایف آئی اے، اینٹی کرپشن، وہ بالکل یوں سوکھتے پھر رہے ہیں، ایک ہی شخص کے پیچھے لگے ہوئے ہیں. پارلیمنٹ جو ہے اس کی راہداریاں جو ہے وہ پارلیمانی آزادیوں کے لیے بند کر دی گئی ہیں. تو جو وینٹیلیٹنگ مشین آن کی جاتی ہے جب کوئی بالکل سفوکیٹ کر رہا ہوتا ہے، مریض جب بالکل جاں بلب ہوتا ہے تو آپ وینٹیلیٹنگ مشین آن کرتے ہیں. تو کوئی وینٹیلیٹنگ مشین آپ کے ملک میں اس وقت نہیں ہے. تو پھر کوئی ڈیوائن انٹرونشن ہی ہو سکتی ہے، کوئی انسانی کوششیں تو تمام ان کے سامنے تو اتنے بالکل ہمالیہ کھڑے کر دی ہیں نا انہوں نے. آپ کیسے پار کر سکتے ہو؟ صحیح. وہ جو جس نے ایک تنقید کی وہ لاہور میں، وہ ساجد نواز نے 3 دن اس کو آپ سے بے جا میں رکھ کے اور 3 دن کے بعد اس کے اوپر کیا ایف آئی آر کی. 1 سال پہلے جو پی ٹی آئی کی ایک ریلی کے اوپر ایف آئی آر ہوئی تھی، اس میں جو نامعلوم لوگ تھے ان میں اس کو نامزد کر دیا. بھائی پکڑا تھا اس ویڈیو پہ تو پھر اس ویڈیو پہ ایف آئی آر کر دیتے نا. جب یہ حالات ہو چکے ہیں ملک کے اندر تو پھر آپ کون سا لیگل ڈیو پروسیس سمجھتے ہیں کہ جس سے اس ملک میں چاہے وہ عمران خان ہو یا کوئی اور سیاسی کیا انصاف ملے؟ چلے حفیظ اللہ نہائی صاحب، اب عام آدمی کی بات ہو ہی رہی ہے تو یہ جو پیٹرول کی قیمتوں میں اچانک اضافہ کیا گیا ہے، ایک وقت ہوتا تھا کہ جب 2 روپے یا 3 روپے بھی قیمت بڑھانی ہوتی تھی تو حکومت کے لیے بڑا مشکل فیصلہ سمجھا جاتا تھا کہ 2 روپے 3 روپے 1 لیٹر کے پیچھے. اب تو صورتحال ہی بدل گئی ہے. اب تو 10 روپے 15 روپے اور ابھی حال ہی میں 5 روپے 36 پیسے پیٹرول کی بڑھی ہے. ہائی سپیڈ ڈیزل جو ہے وہ 11 روپے 37 پیسے بڑھ گیا ہے. تو آپ کو لگتا ہے کہ حکومت کچھ ضرورت سے زیادہ خود اعتمادی کی شکار ہو گئی ہے اور وہ سمجھتی ہے کہ اب جتنی مرضی قیمت بڑھا لیں پیٹرول کی یا ڈیزل کی، عوام پہ کچھ نہیں کر سکتی؟ جان صاحب آپ تینوں مجھ سے بہت چھوٹے ہیں. یہ 1968 میں میں کم و پیش میں 15 سال کا تھا اور ایوب خان کے وقت میں 2 آنے چینی مہنگی ہوئی تھی. 1 روپے 8 آنے سے 1 روپے 10 آنے ہوئی تھی. 1 روپے 10 آنے سے 1 روپے 12 آنے. اتنا مجھے زیادہ اس کا نہیں پتا، لیکن مجھے اتنا پتا ہے کہ چونکہ ہمارے گھر ایک سیاسی گھر تھا تو ان چیزوں کا شعور تھا کہ جو کوئی ہوتا ہے. تو پورے ملک میں ایک ایسا قرام مچا اور ایک جو تھی کچھ وزیر خوراک تھا محمد علی ہوتی یا کوئی اس طرح کا، تو ہوتی چینی چور پورے پاکستان کے اندر گلی کوچوں میں جلوس نکل رہے تھے اور نعرے لگ رہے تھے. خیر اینی میں میرا خیال ہے کہ مہنگائی تو اب کس دور میں آپ نے نہیں دیکھا کہ یکدم بڑھتی گئی ہے. تو میں نے آج تک مہنگائی کے اوپر کبھی کوئی اتنا سوائے وہ ایک واقعے کے 1968 کے کبھی